सवाल नंबर 1। क़यामत की कौन सी निशानी पूरी होने के बाद तौबा कबूल नहीं होगी? आपके ऑप्शन है ये ए दज्जाल का आना, बी सूरज का मगरिब से निकलना, सी याजूज माजूज का आना, डी इमाम मेहदी का नुज़ूल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। जब सूरज मगरिब से निकलेगा तो तौबा के सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे और फिर किसी भी इंसान की तौबा कबूल नहीं होगी। सवाल नंबर 2। इब्लीस शैतान का तख्त कहाँ है? आपके ऑप्शन है ये ए पहाड़ों पर, बी समंदर पर, सी ज़मीन में, डी जंगलों में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। शैतान इब्लीस का तख्त समंदर पे है। सवाल नंबर 3। ज़कात की रकम कौन से नेक काम में इस्तेमाल नहीं की जा सकती? आपके ऑप्शन है ये ए मदरसे की तामीर में, बी मस्जिद की तामीर में, सी गरीब की शादी में, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। ज़कात की रकम मस्जिद की तामीर में इस्तेमाल नहीं की जा सकती। सवाल नंबर 4। जब अल्लाह किसी की भलाई का इरादा करता है तो उसे किस चीज़ का इल्म अता फरमाता है? आपके ऑप्शन है ये ए कुरान का इल्म, बी दीन का इल्म, सी गैब का इल्म, डी दुनिया का इल्म। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। जब अल्लाह किसी इंसान के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसे दीन का इल्म अता फरमाता है। सवाल नंबर 5। किस कौम की तरफ 600 पैगंबर भेजे गए थे? आपके ऑप्शन है ये ए कौम आद, बी कौम समूद, सी कौम बनी इसराइल, डी कौम लूत। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। कौम लूत की तरफ 600 पैगंबर भेजे गए थे। सवाल नंबर 6। कुरान मजीद में किस गुनाह को सबसे बड़ा जुर्म करार दिया है? आपके ऑप्शन है ये ए शराब पीना, बी शिर्क करना, सी झूठ बोलना, डी कत्ल करना। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। कुरान मजीद में शिर्क को सबसे बड़ा जुर्म करार दिया है। सवाल नंबर 7। जिस्म का कौन सा हिस्सा गुनाह करने से तब्दील हो जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए नाक, बी कान, सी दिल, डी दिमाग। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। गुनाह करने से इंसान का दिल सियाह हो जाता है। सवाल नंबर 8। कौन सा अमल लोगों को दिखाकर करना चाहिए? आपके ऑप्शन है ये ए नमाज पढ़ना, बी रोज़ा रखना, सी हज करना, डी ज़कात देना। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। ज़कात देना वो अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए। सवाल नंबर 9। आसमान से सबसे पहले कौन सी धातु उतरी थी? आपके ऑप्शन है ये ए लोहा, बी तांबा, सी पीतल, डी सिल्वर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। आसमान से सबसे पहले लोहा उतरा था। सवाल नंबर 10। किस हालत में इंसान फरिश्तों को देख सकता है? आपके ऑप्शन है ये ए तहज्जुद पढ़ते वक्त, बी इशराक पढ़ते वक्त, सी हज करते वक्त, डी रूह निकलते वक्त। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے ڈی، روح نکلتے وقت انسان فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے۔ سوال نمبر 11، کون سا جانور شیطان کے تھوک اور حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی سے بنا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کتا، بی گائے، سی شیر، ڈی خرگوش۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، کتا شیطان کے تھوک اور حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی سے بنا ہے۔ سوال نمبر 12، قیامت سے کتنے سال پہلے مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 20 سال پہلے، بی 40 سال پہلے، سی 70 سال پہلے، ڈی 80 سال پہلے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قیامت سے 40 سال پہلے مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی۔ سوال نمبر 13، وہ کون سی تکلیف ہے جو رحمت ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے بخار، بی پیٹ درد، سی کھانسی، ڈی جس تکلیف میں صبر ملے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، جس تکلیف میں صبر ملے وہ تکلیف رحمت ہے۔ سوال نمبر 14، انسان کی روح کس وقت باہر نکل کر بھٹکتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے سوتے وقت، بی بے ہوشی میں، سی مرنے کے بعد، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، انسان کی روح سوتے وقت باہر نکل کر بھٹکتی ہے۔ سوال نمبر 15، اگر بیوی کسی غیر مرد سے جنا کر لے تو شوہر کے لیے کیا حکم ہے؟ بہت قابل افسوس صورتحال ہے کہ اس طرح کی صورت ہمارے سماج میں پیدا ہونے لگی ہے۔ اگر شریعت کا نظام قائم ہوتا تو ایسی عورت کو چونکہ شادی شدہ ہے اس کو سنسار کیا جاتا، اس کو پتھر مار مار کے ختم کر دیا جاتا، لیکن یہاں اسلامی شریعت کے مطابق حدود و تعزیرات قائم نہیں ہیں۔ اس لیے ایسے آدمی کو اگر وہ باغیرت ہے تو اس عورت کو فوراً طلاق دے کر الگ کر دینا چاہیے اور اپنے آپ کو اس سے الگ کر لینا چاہیے۔ اس کے علاوہ کوئی اور صورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت اس کو سزا دے گا قیامت میں۔ دنیا میں بھی شوہر ہوتے ہوئے دوسرے لوگوں سے آشنائی رکھنا اور برائی کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اس جرم کی سزا بھی بھیانک ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کی شب تشریف لے گئے اور جہنم کی جب سیر کے لیے آپ کو لے جایا گیا تو وہاں پر آپ نے دیکھا کہ کچھ عورتیں نہایت بھیانک سزاؤں سے دوچار ہیں اور سخت قسم کی بدبو آ رہی ہے۔ تو آپ نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ بدکار عورتیں۔ اللہ رب العزت ہمیں، آپ کو اور سماج کی تمام اسلامی خواتین کو اس بری چیز سے محفوظ رکھے۔